अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिक। प्रेस क्लब के बाहर मौजूद हूं और यहाँ पे बड़ी तादाद में लोग एहतजाज करने के लिए आए हुए हैं। अज़हर मशवानी, जिनको आज से 4 दिन पहले रोज़े की हालत में अगवा किया गया था, ना कोई मुकदमा दर्ज हो सका, ना कोई इंफॉर्मेशन मिल सकी कि अज़हर मशवानी को आज के दिन तक कहाँ रखा गया है। अदालतें FIA से पूछ रही हैं, FIA पता नहीं लगा पा रही कि अज़हर मशवानी कहाँ पे है। लेकिन इस सिलसिले में तकरीबन तमाम पाकिस्तानियों को ही पता है। अदालतें बेशक पता ना लगा सकें, FIA ना पता लगा सके, कहीं ना कहीं पे पाकिस्तानियों को ये पता है कि अज़हर मशवानी को कहाँ पर रखा गया। तो लिहाजा यहाँ पे बड़ी तादाद में मुजाहिरीन एहतजाज करने के लिए आए हैं। अज़हर मशवानी की फैमिली आई हुई है, उनसे बात। मैडम, पिछले 4 दिन से अज़हर मशवानी साहब गायब हैं, अदालत बुला रही है, FIA कोई जवाब दे नहीं रही। पाकिस्तानियों को कहीं ना कहीं पे ये पता ज़रूर है कि अज़हर मशवानी को किन लोगों ने उठाया है। तो ये क्यों इतनी गुंडागर्दी क्यों हो रही है कि अदालतें बुला रही हैं, कोई जवाब नहीं दिया जा रहा, और एक लाकानूनियत है। नहीं, लाकानूनियत तो है और अवाम की नफरत की वजह भी यही है। अब अगर अवाम ने ही बताना है कि हमें पता है कि किन्होंने उठाया है, तो फिर मतलब जो जहाँ मौजूद हैं जिन इदारों में, उनको वहाँ नहीं होना चाहिए। अगर अवाम टैक्स भी पे करे, अवाम अपने मसाइल भी देखे और अवाम मुल्क के मसाइल भी देखे, और फिर अवाम बताए कि हमारे लोग जो गायब हैं वो कहाँ हैं, तो फिर तो इदारे बंद कर देने चाहिए। आप लोगों को नीचे उतर जाना चाहिए, क्योंकि अब बात बढ़ गई है ना। अब किसी पार्टी, किसी सियासी पार्टी या किसी इंसान को कुछ नहीं करना, आपने खुद किया है अपने साथ। ये आप एक इंसान उठाएंगे, 10 लोग बोलेंगे। सोशल मीडिया का दौर है, 90 की दिहाई नहीं है कि आप एक आवाज़ दबाएंगे तो पीछे कोई बोलने वाला नहीं होगा। मतलब ये बलूचिस्तान थोड़ी है कि जहाँ आप कुछ भी कर लें, जंगल राज है। जंगल राज तो खैर चल रहा है, क्योंकि अभी तक हम अपनी आला अदलिया को भी आवाज़ें लगा रहे हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं, इस उम्मीद के साथ लगा रहे हैं कि ये जागेंगे और ये इसके खिलाफ एक्शन लेंगे। जिन लोगों ने भी अज़हर को उठाया है वो बखैरियत उसको वापस पहुंचाएंगे। किसी भी इदारे ने अज़हर मशवानी को उठाया है, वो इस चीज़ को कबूल करें। अगर अज़हर मशवानी से कोई ऐसा काम जो आइन और कानून के ख़िलाफ़ हुआ है, अगर हुआ है तो हम आइन और कानून के साथ खड़े हैं। लेकिन अगर आप इस तरीके से करेंगे कि आपने अगवाई करना है, तो फिर तो अवाम, मतलब हर एक को पता है ना, आज उसकी बारी तो कल मेरी बारी, तो फिर तो आपकी साइड पे कोई नहीं खड़ा हुआ। फिर अगर आप सही भी हैं तो आपका तरीका गलत है, आपके साथ कोई खड़ा नहीं होगा। लेकिन मैम, ये जो आज उसकी बारी कल उसकी बारी, ये जो लोग भी ये काम कर रहे हैं, इन लोगों का काम है कि दुश्मनों के खिलाफ लड़ना, पाकिस्तानियों को प्रोटेक्शन देना, तहफ़्फ़ुज़ देना। लेकिन ये लोग अपने लोगों के साथ ही लड़ना शुरू हो गए, तो ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? नहीं, मामला तो ख़राब हो चुके हैं। मुल्क का आपने बेड़ा गर्क कर दिया हुआ है। मौशी सतह पे मुल्क का बेड़ा गर्क हो चुका है, अखलाकी सतह पे मुल्क का बेड़ा गर्क हो चुका है। आप लोग, कोई भी इदारा एक ट्वीट करता है, एक पिक्चर पोस्ट करता है, उसके नीचे आपको कमेंट सेक्शन ऑफ करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है? आपकी आवाम आपको रिप्लाई देती है इसलिए। तो आपको जब अंदाज़ा है कि आप इस नहज पे पहुँच चुके हुए हैं कि आप अपने लोगों की बातें नहीं सुन सकते, तो बजाय इसके कि आप ज़बरदस्ती उनसे मनवाएं, मतलब ज़बरदस्ती तो भई आप लोग अपने घर के बच्चों से अपनी शायद बात नहीं मनवा सकते, तो हाउ यू आर एक्सपेक्टिंग कि जी अवाम आपकी बात ज़बरदस्ती मान लेगी? इस वक्त प्यार से मामलात हल होंगे तो होंगे, वरना तो फिर आगे बहुत बुरे हालात हैं। फिर उठाएं, जो बोल रहा है सबको उठाएं, सबको गायब करें, सबको मारें। जो आप कर सकते हैं आप करें। जितने लोग आपके सामने डटे रहेंगे, बाकी गुलाम बन जाएंगे। लेकिन इस तरह चीज़ें रुकेंगी नहीं। अब मैडम, किसी एक को तो हार माननी पड़ेगी, या आवाम को हार माननी पड़ेगी, या ये जो लाकानूनियत जिन्होंने एक ये जंगल राज बनाया हुआ है उनको हार माननी पड़ेगी। क्या लगता है कौन हारेगा? हमारी दुआ है कि चीज़ें प्यार से सेटल हो जाएं, और अगर हार माननी पड़ेगी तो फिर इनको हार माननी पड़ेगी इंशाल्लाह, क्योंकि मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी। आप रियासत जो है ना, बेसिकली इदारों के जो है ना, वो इदारों की इज़्ज़त नहीं होती, हमने कई बार सुना है। इज़्ज़त अवाम की होती है, इदारों की जिम्मेदारियाँ होती हैं। तो फिर आप अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करें ताकि हम आपकी इज़्ज़त कर सकें। अगर आप अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहे हैं, जैसे कि हर एक ने कह दिया कि हमें पता ही नहीं है कि वो कहाँ हैं, तो फिर आपकी जिम्मेदारी तो आपने पूरी नहीं की ना, तो हम आपकी इज़्ज़त कैसे करें? आप अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करें ताकि हम आपकी इज़्ज़त कर सकें, और इज़्ज़त ज़बरदस्ती नहीं करवाई जा सकती। अगर आपको लगता है तो पहले आप अपने घर के बच्चों से करवा के दिखाएं। अगर वो आपकी बात ज़बरदस्ती सुनते हैं, फिर अवाम की तरफ आएँ, क्योंकि अवाम के बच्चे तो ज़्यादा ढीठ हैं, वो तो बिल्कुल नहीं सुनेंगे। मैडम, अज़हर मशवानी साहब को उठा लिया गया है, और इससे पहले अज़हर मशवानी पहले या आखिरी बंदे नहीं हैं जिनको उठाया गया है। मज़ीद लोगों को उठाया जा रहा है, इससे पहले भी लोगों को उठाया गया है, और जो जुल्म किया जाता है, जो कुछ किया जाता है, वो भी पूरी कौम को पता है। ये सिलसिला कब बंद होगा?
یہ جب تک ان کی حکومت ختم نہیں ہوئے گی تب تک تو لگ رہا ہے کہ اسی طرح چلتا رہے گا. اور اب کیونکہ آخر ان کے دن رہ گئے ہیں تو یہ زیادہ پاگل ہو گئے ہیں اور یہ زیادہ لوگوں کو پکڑنا انہوں نے شروع کر دیا. ابھی جیسے کل عمران خان کی جب پیشی تھی تو ہم سارے پیسفلی بیٹھے ہوئے تھے جیسے عمران خان کو دیکھنے کے لیے, تو یہ ہمارے ادھر سے سارے کارکنوں کو پکڑ کے لے گئے ہیں. ابھی بھی ہم کورٹ سے ہی ہو کے آ رہی ہوں میں, ٹھیک ہے, ادھر انہوں نے پکڑا ہوئے, ان کو رہا نہیں کرے. ان کو صرف کیا پوچھتے ہیں, جب بھی پولیس سے پوچھتے ہیں تو ان کو وہ کہتے ہیں کہ اوپر سے آرڈرز آئے ہیں کہ بس ذلیل کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. نہ تو 144 لگا ہوا تھا کل اسلام آباد میں, انہوں نے پکڑا. اسی طرح یہ اظہر مشوانی کو آج اس کو پیش کرنا تھا, اس کو کیوں نہیں پیش کرے؟ یہ لوگ کیا چھپانا کیا چاہ رہے ہیں, کیوں نہیں اس کو پیش کریں؟ کہاں ہے وہ, ہمیں دکھا تو دے کہاں پہ ہے. عدالتوں میں اگر آپ اس کو پیش تو کر دیں, ہمیں دیکھنے کو تو کہ وہ زندہ ہے مر گیا, آپ ہمیں دکھا دو. اتنا تو ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے اتنا تو اب ایک ہمارا حق ہے اور ایک اس انسان کا حق ہے کہ ہمیں پتہ ہو تو ہے کہ وہ زندہ ہے کہ وہ مر گیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا میم, آپ نے کہا کہ یہ جب تک حکومت ختم نہیں ہوگی تب تک یہ سلسلہ نہیں رکے گا. 90% لوگوں کو جن کو اٹھایا جاتا ہے وہ کہتے ہیں ہمیں حکومت نے اٹھایا, ہمیں اٹھانے والے کوئی اور ہیں, تو لہٰذا حکومت تو ختم ہو جائے گی, وہ تو رہیں گے, تو یہ سلسلہ تو چلتا رہے گا. ایکچولی یہ حکومت جو ہے نا یہ ان کو ایک پروٹیکشن پرووائڈ کر رہی ہے, ان کو چھپا رہی ہے, اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں. لیکن یہ حکومت جو ہے نا یہ ان کو ایک سارٹ آف ایک اپنی پولیس کو آگے کر کے پروٹیکشن دے رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ حکومت ختم ہوئے گی تو انشاءاللہ اگلی حکومت ہوئے گی تو یہ جو پیچھے والے لوگ ہیں نا جو اسٹیبلشمنٹ لگی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, ان کے بھی کنٹرول سے چیزیں نکلیں گی انشاءاللہ. اور ہم انشاءاللہ اگلی حکومت کے ساتھ انشاءاللہ ان کے بھی گربانوں تک ہاتھ جائیں گے انشاءاللہ. چلیں جی, یہاں پہ جتنے بھی لوگ آپ نے دیکھے, جتنوں سے ہماری بات ہوئی, سب نے یہی کہا کہ سب کو پتہ ہے اظہر مشوانی کو اٹھانے والے کون ہیں. لیکن یہ بڑا المیہ ہے کہ وہ تمام لوگ, وہ تمام ادارے, وہ تمام ایجنسیز جن پہ یہ الزام لگ رہا ہے, ان کا کام دشمنوں کو پکڑنا ہے, ان کا کام پاکستانیوں کو تحفظ دینا ہے. لیکن آج اس ملک کے اندر یہ نوبت آ چکی ہے کہ یہ تمام ادارے اپنے ہی لوگوں پر سارا غصہ نکال رہے ہیں, اپنے لوگوں کو ہی اغوا کر رہے ہیں, اور پاکستان کے اندر ایک عجیب جبر, ایک خوف اور عجیب و غریب صورتحال بنی ہوئی ہے. محسن حلیم میرے ساتھ موجود ہیں, یوتھ ونگ کے بڑے یہ متحرک کارکن ہیں اور سیکٹری انفارمیشن ہیں آپ. اظہر مشوانی صاحب کے بڑے یہ قریب ہیں, ان کے دوست ہیں. محسن بھائی کیا کہنا چاہیں گے اس ساری صورتحال پہ؟ دیکھیں جی, جو بھی اس وقت ریاست کے فیصلے کر رہا ہے یا حکومت میں جو فیصلہ ساز بیٹھے ہیں, انہیں دیکھنا چاہیے کہ جو آئین ہے ہمارا وہ فریڈم آف سپیچ دیتا ہے. بالکل, ہر شہری کا حق ہے کہ وہ اس آزاد ریاست میں رہتے ہوئے جو مرضی اپنے آئینی اور قانونی دار اختیار میں رہتے ہوئے جو مرضی کرے, جو مرضی لکھے, جو مرضی بولے. تو اصل میں آپ کے سامنے ہے کہ جو 11-12 ماہ سے ایک امپورٹر ٹولہ جو پاکستان پر مسلط ہوا ہے, ان کے جو پیچھے ان کے ہینڈلرز ہیں یا جو بھی انہیں سپورٹ کر رہے ہیں, انہی کی بیساکھیوں پر وہ آئے ہوئے ہیں اور انہی کے اشاروں پر, انہی کی طاقت کے ساتھ ہی وہ یہ سارا کھیل رچا رہے ہیں. پہلے آپ سنتے تھے کہ بلوچستان میں لوگ جو ہیں وہ اٹھا لیے جاتے تھے, غائب ہو جاتے تھے, کئی سال بازیاب نہیں ہوتے تھے. اب دیکھا ہے آپ نے کہ وہ بلوچستان اور پختونخوا کے بعد یہ سلسلہ پنجاب میں بھی شروع ہو گیا. جی دیکھیں جی, جیسے محسن نے بھی بات کی تو صورتحال یہی ہے, وہ جو ایک نعرہ لگتا ہے نا کہ ایک ریاست دو دستور, ایک طرف اظہر مشوانی, صدیق جان اور اس طرح کے بے شمار لوگ جن کو اٹھا لیا جاتا ہے معمولی سی بات پہ, ایک طرف ایک خاتون ہے جس کے اشاروں پر پوری ریاست ناچ رہی ہے کہ وہ خاتون ججز پہ چڑھ جاتی ہے, جرنیلوں پہ چڑھ جاتی ہے, سپریم کورٹ کے ججز کو وہ بلیک میل کرتی ہے, جس کی چاہتی ہے وہ آڈیو اور ویڈیو لے کے آ جاتی ہے. لیکن اس کے خلاف موجودہ چیف جسٹس بھی ایکشن نہیں لے سکتے, فوج کے سربراہ بھی ایکشن نہیں لے سکتے, بلکہ اس کو کھلی چھٹی ہے. اور دوسری طرف عام محب وطن مڈل کلاس لوگ اس وقت پتہ نہیں کن گمنام جگہوں پر وہ جوتے کھا رہے ہیں, الٹا لٹکایا گیا ہوگا, تشدد کیا جا رہا ہوگا. یعنی ایک ظلم اور جبر کا بازار گرم ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.